अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब? आई होप माशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी बिल्कुल ठीक हैं। और आज जी था जी फजर का टाइम, और अभी जो है वो बहुत बहुत ही उदास सा दिन स्टार्ट हुआ है फजर के टाइम से ही। अभी बस फजर पड़ते ही हम फ़ौरन निकल रहे हैं जी वापस मक्का की तरफ। आज जी उम्रा करेंगे हम, और उम्रा करते ही हमारा जितना भी सामान है वो रहेगा गाड़ी में, और हम वहाँ से जी जाएंगे सीधा जद्दा अपनी फ़्लाइट लेने के लिए, क्योंकि आज की हमारी वापसी की फ़्लाइट है रात की। तो बस इतने से टाइम के लिए हम आए थे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है मदीने की ये गलियाँ बहुत याद आएंगी, बहुत याद आएंगी। सुबह सुबह का टाइम था, बहुत उदास कर देने वाला टाइम समझ लें कि मतलब एक अजीब सी आपकी ना फीलिंग्स होती हैं। तो यहाँ से अभी लगेज वगैरह जो है वो हमारा सारा रखा गया है, गाड़ी आ चुकी थी, तैयारी सारी हो चुकी थी। फजर की नमाज़ पढ़ के तो हम लोगों ने थोड़ा बहुत हल्का फुल्का नाश्ता भी कर लिया था। ग्रैंड प्लाजा होटल था हमारा जी, इसको खैराबाद कहते हैं, यहाँ पे जन्नत मायदा जा रही हैं गाड़ी में। अभी जी यहाँ से हमने अल्लाह हाफ़िज़ किया जी मदीना पाक की गलियों को। इंशाल्लाह इंशाल्लाह वापस आएंगे, दोबारा आएंगे, बहुत जल्दी आएंगे। बहुत अल्लाह से दुआएं की हैं, और इंशाल्लाह अब एक ख़ुशी ये भी थी कि अभी वापस जो है हम हरम पाक की तरफ जा रहे हैं, और जाके एक और उम्रा कर लेंगे। तो अभी हम जाएंगे मीकात की तरफ। वहाँ पर जी हम अहराम हमने इधर से बांध लिए थे, वहाँ पे नियत करेंगे, 2 नफल पढ़ेंगे, और वहाँ से ही फिर हम इंशाल्लाह अपना सफ़र का आगाज़ करेंगे। और अभी सुबह सुबह का टाइम है, तो इंशाल्लाह 11 साढ़े 11 बजे तक मुझे पूरी उम्मीद है कि हम जो है ना वो मदीना पाक हरम पाक पहुँच जाएंगे मक्का में। और फिर जो अपना हमारा उम्रे का टाइम आएगा ना, वो मुझे लग रहा है ज़ोहर के आसपास का टाइम होगा। लेकिन आज गर्मी बहुत शदीद है, मुझे नहीं पता कि वहाँ पे जाके कितना रश होगा, कितनी स्ट्रगल होगी। हमारी फ़्लाइट भी है, और हम लोग तहज्जुद के टाइम के उठे हुए हैं, और थकावट बहुत ज़्यादा होने वाली है आज, क्योंकि यहाँ से भी 5 घंटे का सफ़र है। ये हम मिकात पे रुके, यहाँ से सब लोग जो भी मदीना से जाते हैं मक्का उम्रे के लिए, वो इसी मिकात पे रुकते हैं, और यहाँ से 2 नफल पढ़ते हैं, ihram की नीयत करते हैं, उम्रा की नीयत करते हैं, और फिर यहाँ से अपना सफ़र स्टार्ट करते हैं। तो अभी हमारा जो सफ़र 4-5 घंटे का यहाँ पे हो जाएगा, फिर आगे जाके उम्रा करना है, वो उम्रा करके फिर उसके बाद फिर जद्दा के लिए 1.5-2 घंटे का सफ़र हो जाएगा। फिर आगे की 3 घंटे की फ़्लाइट हो जाएगी, उससे पहले जो 3 घंटे पहले एयरपोर्ट पे पहुंचना है। तो ख़ुद सोचें कि आज क्या हालत होने वाली है। मुझे मुझे मैं सोचती हूँ, मैं कहती हूँ कि मैंने मतलब इतना कुछ एक दिन में कर तो लेना है, अल्लाह ताला हिम्मत देने वाले हैं जी। तो यहाँ से हम जी सफ़र का आगाज़ हमारा हो गया था। सुबह के सोए हुए थे हम लोग, मतलब उठे हुए थे। मैंने कोई क्लिप रास्ते में लिया था, उसकी एक तो रीज़न ये थी कि मोबाइल की बैटरी बहुत लो जल्दी हो जाती है, और मुझे ये था कि चलें जाके मैं अपने उम्रे के भी कुछ क्लिप ले लूँगी, और फिर सारा दिन और सारी रात का भी आगे सफ़र है। रात को हमारी फ़्लाइट जो है वो तकरीबन आई थिंक 12:30 बजे रात के जो है ना, वो 12:30 या 1 बजे दुबई पहुंचनी थी। तो यहाँ पे जी हरम पाक पहुंच चुके हैं हमने। यहाँ पे हम डायरेक्ट उम्रा करेंगे, और यहाँ पर जो है वो हमारा सामान सारा गाड़ी में रखा हुआ है। सिर्फ मैंने बच्चों के ट्राउज़र शर्ट साथ लिए हैं, ताकि वापसी पे वो जाके वॉशरूम में ही चेंज करके एहराम उतार के तो अपने ट्राउज़र शर्ट पहन लें, और यहीं से फिर जो है वो हम जद्दा जाएंगे। और वहाँ से हमारी रात के तकरीबन 8 बजे की फ़्लाइट है। तो आपको पता है कि वहाँ पे 5 बजे पहुँचना है, तो जल्दी जल्दी में हमें सारा कुछ जो है वो मैनेज करना है। अभी जो है माशाल्लाह माशाल्लाह उम्रा जो है वो स्टार्ट करने लगे हैं, लेकिन आज पहले की निस्बत रश भी बहुत ज़्यादा है। मुझे नहीं पता कि क्यों इतना रश है, इस टाइम पे इतना रश होता नहीं है, और धूप गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। तो अल्लाह ताला हिम्मत दें जी हमें, और हम सारे काम जो है ना वो सर अंजाम दे सकें। तो ये जी माशाल्लाह पहुँच के सबसे पहले तो मैंने जन्नत को कहा कि आबे ज़मज़म पिलाओ, क्योंकि बाहर बहुत शदीद गर्मी थी। तो यहाँ से आबे ज़मज़म पहले पिएंगे, दुआ मांगेंगे, और यहाँ से फिर हम अपने उम्रे का आगाज़ करेंगे, उम्रा करेंगे। उम्रा करके तो फिर जो है ना वो हम वापसी के लिए निकलेंगे।
اچھا، اتنی شدید گرمی اور اتنا رش تھا کہ میں طواف کرتے ہوئے ایک کلپ بھی نہیں لے پائی۔ میرا فون جو ہے نا وہ آگ کی طرح تپ رہا تھا، اتنا ہیٹ اپ ہو چکا تھا، تو میں نے فون رکھ دیا، میں نے نہیں پکڑا۔ اور اس کے بعد جب صحیح کرنے کے لیے ہم آئے ہیں، یہاں پہ بھی بے انتہا رش تھا، آج بے انتہا رش تھا کہ صحیح بھی ہماری بہت بہت دیر چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کے ہوئی۔ تھکاوٹ اتنی ہو چکی تھی کہ مجھ سے تو چلا ہی نہیں جا رہا تھا۔ پہلے تو میں نے سوچا وہی ایک چیز میرے ذہن میں آتی ہے، ویل چیئر۔ پھر میں نے سوچا نہیں، موت ہمت کی، لیکن میری بے تحاشا بین سٹارٹ ہو چکی تھی۔ اس کے باوجود بھی جو ہے اسی طرح سے آب زمزم پیتے رہے، سانس لیتے رہے اور صحیح کرتے رہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا ہمارا یہ عمرہ ہوا، بہت ہی اچھا جو ہے اس سفر کا اختتام ہوا۔ آج واپسی پہ جاتے ہوئے دل سب کے بہت اداس تھے، بہت دعائیں تھیں، اللہ تعالیٰ بار بار بلائے، ہمیں بھی بلائے، آپ سب کو بھی بلائے۔ اور بس جب یہاں پر آ جاتے ہیں نا تو واپس جانے کا دل نہیں چاہتا۔ رش آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا رش ہے، بے تحاشا رش تھا۔ اور یہاں پر جی ہم واپسی پہ جاتے ہوئے اوپر کی طرف سے جب ہم واپس جا رہے تھے تو تب میں نے یہ کلپ لیا تھا، اور یہاں پہ بھی کافی زیادہ رش تھا، اور یہاں پہ عمرہ ماشاءاللہ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا۔ لیکن جاتے جاتے میں نے اور جنت اور مائدہ نے سوچا تھا کہ چاہے کتنا بھی رش ہے، جاتے جاتے ایک بوسہ ضرور لیں گے۔ اس کی ہم کوشش کرتے ہیں، جا کے دیکھتے ہیں نیچے کتنا رش ہے۔ لیکن ہم لوگوں نے ہمت کی، بہت گرمی تھی اور پہنچ گئے وہاں تک جا کے، تو کافی مطلب ماشاءاللہ دعائیں مانگی، تھوڑا ٹائم مل گیا، بوسہ لیا اور یہاں سے خداحافظ کہا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ جلدی سے دوبارہ آئیں، یہاں سے باہر نکلے۔ اور اب بس یہاں سے جی میں ایک چیز اور آپ کو تھوڑا سا بتا دوں، پلیز اس کو یہ مت کیجیے گا شو آف ہے، میں آپ کو اس لیے یہ ایک انفارمیشن دے رہی ہوں، بہت سارے لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا ہے۔ یہاں سے نکلتے وقت جیسے ہی آپ 79 نمبر گیٹ سے باہر نکلیں گے تو بالکل سیدھا چلتے جائیں گے تو یہاں پہ کبوتر چونک سا چھوٹا سا آ جاتا ہے، اس کے رائٹ سائڈ پہ آپ کو یہ لائن لگی ہوئی نظر آئے گی، ابھی میں آپ کو آگے چل کے دکھاتی ہوں۔ یہاں پہ جی آپ اپنی پیمنٹ دے کے جتنا تبرک آپ بانٹنا چاہیں آپ بانٹ سکتے ہیں۔ یہاں پر بہت لمبی لائن ہوتی ہے، بہت سارے لوگ آتے ہیں تبرک بانٹتے ہیں، بہت سارے لوگ یہاں پہ لینے والے ہوتے ہیں۔ تو یہاں سے نکلتے نکلتے میں نے یہ جی تبرک دینا تھا تو میں اس طرف گئی، تو میں نے سوچا کہ آپ کی انفارمیشن کے لیے ایک چھوٹا سا کلپ لے لیتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ قبول کرے جی، آپ کا دیا ہوا، ہمارا دیا ہوا، سب کا دیا ہوا، یہ بتانے والی بات تو نہیں ہے، لیکن کیونکہ اگر آپ جاتے ہیں آپ دینا چاہیں، یہ دیکھیں یہاں پر بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، بہت لمبی لائن لگی ہوئی ہوتی ہے، تو آپ یہاں پر جا کے تبرک دے سکتے ہیں۔ تو بہت سارے لوگوں کے کھانے کا ریزن جو ہے نا وہ بن مطلب آپ ریزن کہہ رہی ہوں، آپ ان کی کیا لفظ کہتے ہیں نا، ہیلپ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزائے خیر دے گا۔ تو یہاں پر جی جا کے پہلے میں نے انفارمیشن لی کہ کس طرح سے ہے اور کتنا کیا کیا یہ لوگ دے رہے ہیں۔ یہ لوگ دے رہے تھے جی ایک بریانی کا باکس تھا، ایک واٹر بوٹل اور اس کے ساتھ ایک جوس، 3 چیزیں تھیں، اور یہ تقریباً 10 ریال میں بھی مل رہا تھا، 20 ریال کا، 30 ریال کا، ڈیفرنٹ پیکیجز لگے ہوئے تھے۔ آپ جتنے بھی لینا چاہیں، ٹھیک ہے، آپ اپنی حیثیت کے مطابق جتنا بھی دینا چاہیں، کوئی بھی باکس آپ لینا چاہیں۔ آپ نے 50 والا لینا ہے، یہ نہیں 50 بندوں والا، 50 والا بھی ہوتا ہے، اس میں لیگ پیس بریانی اور سب کچھ مطلب اس طرح ساتھ جوس، وہ ذرا اس سے بھی زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر جاتے ہیں کاؤنٹر پہ جا کے، یہاں پر سب سے پہلے آپ نے پیمنٹ کرنی ہے، اپنی سلپ بنوانی ہے، سلپ بنوانے کے بعد جو ہے وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں، پورے باکسز ان کے پاس بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ باکس یہاں سے اٹھاتے ہیں، جتنی پیمنٹ آپ نے کی اس حساب سے انہوں نے یہاں سے باکسز اٹھائے ہیں، باکسز اٹھا کے ابھی میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ باہر جائیں گے، یہ جی ہو گیا، پیمنٹ آپ کی ہوگی، یہاں پر آ کے اسی وقت یہ دینا شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ اسی وقت بن جاتا ہے۔ تو یہاں پر اس موبائل کی بیٹری اینڈ ہو چکی ہے، ولاگ کے اینڈ کا اب اینڈ کرتی ہوں میں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے، تو انشاءاللہ جو ہے نا وہ پھر آپ کو اگلا سفر جو ہے میں اپنا نیکسٹ ولاگ میں دکھاؤں گی۔ اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ کل کے نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔